रसूलुहुल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तस्लीमन व तकरीमा सुम्मा सईद इला सिदरतिल मुंतहा सुम्मा दना फतदल्ला वकान काब कौसैनि औ अदना सुम्मा औहा इला अब्दिही मा औहा ونشهد أن من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا رسول بعد ولا نبي بعد ولا رسالة بعد ولا نبوة بعد ولا بعدا ولا سنة بعدا ونشهد أن سيدنا وإمامنا سيدنا وحبيبنا وأحبنا وأحببنا وأطببنا وأنسبنا أنزر أجدر أكبر أفضل أشرف أنور محمدا عبدك ونبيك ورسولك ودليلك وخليلك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما وتكريما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله أولا وآخرا وآخر دعواهم أن الحمد لله والحمد لله والمجد لله والذكر لله والشكر لله والثناء لله والرداء لله والكبرياء لله الحمد لله أولا الحمد لله آخرا وذاكرا وشاكرا والحمد لله له الحمد في الأولى والآخرة والحمد لله والمجد لله والثناء لله والنداء لله والدعاء لله والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد صل على جمل جمال محمد قبل كمال محمد نور انوار محمد حال احوال محمد قال اقوال محمد عمل اعمال محمد وجمل جمال محمد قبل كمال محمد اقبال محمد لسان محمد عنوان محمد قلب جنان محمد
मुहम्मदिन फुरकान मुहम्मदिन बुरहान मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन जबीन मुहम्मदिन अमीन मुहम्मदिन अजीम वसीम करीम यतीम मुहम्मदिन हबीब तबीब नसीब अजीब मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन सल्ली अला बेकदर मुहम्मदिन बेकदर मुहम्मदिन बेअजर मुहम्मदिन बेरौज़त कब्र जिदार जिहाद मिजाज मेराज मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन सिद्क़े मकाल मुहम्मदिन यऊल माल मुहम्मदिन अमीन अमान ज़मान मकान व शान मुहम्मदिन इरफान व कल्ब जिनान लिसान उनवान बुरहान फुरकान कुरआन मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन रिजलान मुहम्मदिन कतफान मुहम्मदिन आइन मुहम्मदिन व बैन मुहम्मदिन व ज़ैन मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन अला आले मुहम्मदिन अहले मुहम्मदिन मिलल मुहम्मदिन व मिल्लत मुहम्मदिन व सुन्नत व जुम्मत व लुम्मत व वफरत व हिस्बत व निस्बत व किस्मत व हिजरत व हुजरत मुहम्मदिन व अज़मत व नज़मत व नग़मत व हशमत कुव्वत बुव्वत नुबुव्वत रिसालत अदालत इदारत सिदारत इकामत दियानत विलायत इनायत हिदायत किफालत किफायत मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन शफीए मुहम्मदिन रफीए मुहम्मदिन बदीए मुहम्मदिन नबीए मुहम्मदिन वलीए जलीए तक़ीए नक़ीए रिज़ीए वहिब्बीए मुहम्मदिन अर्ज़ा व औला व आला व अकमल व अजमल व अनवर व अजदर व अफज़ल व अशरफ मुहम्मदिन असअद मुहम्मदिन अतहारे अजदारे अकबारे अनवारे अज़हारे अकबर मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला बेसदरे मुहम्मदिन बेकतफे मुहम्मदिन बेऐने मुहम्मदिन उज़नैहे मुहम्मदिन शफ़तैहे मुहम्मदिन कतफैहे मुहम्मदिन मिरफ़क़ैहे मुहम्मदिन रिजलैहे मुहम्मदिन यदैहे मुहम्मदिन व हद्दे व यद्दे व खद्दे मुहम्मदिन व जद्दे मुहम्मदिन व जुहदे जिहादे मिज़ाजे मेराजे मुहम्मदिन व आने मुहम्मदिन बयाने मुहम्मदिन लिसाने मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन सुन्नत मुहम्मदिन जुम्मत मुहम्मदिन वफरत मुहम्मदिन व अज़मत व उज़मत व इस्मत व निस्बत व हिस्बत मुहम्मदिन हसबे व नसबे व कसदे व जसदे मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन सल्ली अला मुहम्मदिन सल्ली अला किताब मुहम्मद सल्ली अला निसाब मुहम्मदिन सल्ली अला खतीब मुहम्मदिन अदीब मुहम्मदिन अजीम करीम मुहम्मदिन शरीफ व अशरफ मुहम्मदिन करीम व अकरम मुहम्मदिन
मुहम्मदिन रहीम व अनवर मुहम्मदिन अजीम व आज़म मुहम्मदिन हसीब व असब मुहम्मदिन नसीब व अनसब मुहम्मदिन रफ़ी व अरफ़ा मुहम्मदिन तक़ी व अतक़ा मुहम्मदिन ज़की व अज़का व अतक़ा व औला व आला बाला व आला मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन सल्ली अला सिनाने मुहम्मदिन सल्ली अला कल्बे जिनाने मुहम्मदिन उनवाने ना लिसाने ना बयाने ना फुरकाने ना ईमाने ना यकीने ना अमीने ना हसीने ना करीमे ना वसीमे ना यतीमे ना हबीबे ना तबीबे ना नसीबे ना अजीमे ना वसीमे ना यतीमे ना करीमे ना नज़्मे ना वाज़मे ना बज़्मे ना वादले ना सदले ना व सदरे ना अजरे ना व अज़्मे ना हुस्ने ना व शरफे ना ज़रफे ना व तरफे ना ऐने ना व बहने ना बयाने ना लिसाने ना कुराने ना ईमाने ना शाने ना ईज़ाने ना इत्क़ाने ना इरफ़ाने ना। नारे तकबीर। इमाम इनकिलाब अल्लामा मोहम्मद सईद खान शागिर्द इमाम इनकिलाब मौलाना सजादुर रहमान। नारे तकबीर। इमाम इनकिलाब अल्लामा मोहम्मद सईद खान इमाम इनकिलाब अल्लामा मोहम्मद सईद खान। नारे तकबीर। अल्लामा तेरे जानिसार अल्लामा तेरे जानिसार। जब तक सूरज चांद रहेगा